सूरह कुरैश। सूरह कुरैश का तारुफ, मकाम नुज़ूल। सूरह कुरैश ज्यादा सही कौल के मुताबिक मक्किया है। आयात, कलिमात और हुरूफ की तादाद। इस सूरत में 1 रुकू, 4 आयतें, 17 कलमे और 73 हुरूफ हैं। कुरैश नाम रखने की वजह, कुरैश एक कबीले का नाम है और इस सूरत की पहली आयत में यह लफ्ज मौजूद है। इस मुनासिबत से इसे सूरह कुरैश कहा जाता है। सूरह कुरैश के मज़ामीन इस सूरत में बयान किया गया कि अल्लाह ताला ने कुरैश को तिजारत के लिए हर साल में 2 सफ़र करने की तरफ रग़बत दिलाई और इनकी मोहब्बत उनके दिल में डाल दी। इसलिए उन्हें चाहिए कि बुतों की बजाय उस रब ताला की इबादत करें जिसने इन्हें भूख में खाना दिया और इन्हें कई किस्म के खौफ से अमन अता किया। सूरह फील के साथ मुनासबत। सूरह कुरैश की अपने से माकबल सूरत फील के साथ मुनासबत यह है, दोनों सूरतों में अल्लाह ताला ने अहले मक्का को अपनी नेमतें याद दिलाई हैं। चुनाचे सूरह फील में यह नेमत याद दिलाई कि अल्लाह ताला ने उनके दुश्मन अबरहा को हलाक किया जो काबा-ए मुअज़्ज़मा को गिराने आया था, और सूरह कुरैश में यह नेमत याद दिलाई कि अल्लाह ताला ने उनमें तिजारत करने की रग़बत पैदा फरमाई और सर्दी गर्मी के मौसम में उन्हें दूसरे शहरों में तिजारत के लिए सफर करने पर तैयार किया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तर्जमा, अल्लाह के नाम से शुरू जो निहायत मेहरबान रहमत वाला है। लिईलाफि कुरैश ईलाफिहिम रिहलतश शिताइ वस्सैफ फलयअबुदू रब्ब हाज़ल बैत अल्लज़ी अतअमहुम मिन जूअइन व आमनहुम मिन खौफ। तर्जमा, कुरैश को मानूस करने की वजह से, इन्हें सर्दी और गर्मी दोनों के सफर से मानूस करने की वजह से, तो इन्हें इस घर के रब की इबादत करनी चाहिए जिसने इन्हें भूख में खाना दिया और इन्हें खौफ से अमन बख्शा। लिईलाफि कुरैश, कुरैश को मानूस करने की वजह से। तफसीर सिरातुल जनान में है। इस सूरत का खुलासा यह है कि अल्लाह ताला की नेमतें बेशुमार हैं। इनमें से एक ज़ाहिरी नेमत यह है कि उसने कुरैश को हर साल में 2 सफरों की तरफ रग़बत दिलाई और उनकी मोहब्बत उनके दिल में डाली। चुनाचे कुरैश तिजारत के लिए सर्दी के मौसम में यमन का और गर्मी के मौसम में शाम का सफर करते थे, और हर जगह के लोग इन्हें अहले हरम कहते थे और उनकी इज्जत व हुर्मत करते थे। ये अमन के साथ तिजारतें करते, इन तिजारतों से फायदे उठाते, और मक्का मुकर्रमा जहां ना खेती है और ना माश के असबाब, वहां रिहाइश रखने के लिए मुसलसल सरमाया पहुंचाते। उन पर अल्लाह ताला की ये नेमत जाहिर है और ये लोग इससे फायदा उठाते हैं, तो इन्हें चाहिए कि वो इस नेमत का शुक्र अदा करते हुए काबा-ए मुअज़्ज़मा के रब की इबादत करें जिसने इन्हें इन सफरों के जरिए भूख की उस हालत में खाना दिया जिसमें वो उन सफरों से पहले अपने वतन में खेती न होने के बाइस मुब्तला थे, और उन्हें हरम शरीफ के सबब और मक्का वाले होने की वजह से खौफ से अमन बख्शा कि कोई उनके साथ मुज़ाहमत नहीं करता। हालांकि उनके अतराफ और कुर्ब जवार में कत्लो गारतगिरी होती रहती है, काफिले लुटते हैं और मुसाफिर मारे जाते हैं। बाज़ मुफस्सिरीन ने फरमाया कि खौफ से अमन बख्शने से मुराद ये है कि इन्हें जुजाम के मर्ज से अमन दिया कि इनके शहर में इन्हें जुजाम का मर्ज ना होगा, और बाज़ मुफस्सिरीन ने फरमाया कि इससे मुराद ये है कि ताजदार रिसालत सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की बरकत से उन्हें अजीम खौफ से अमान अता फरमाई। कुरैश का तारुफ। कुरैश उस कबीले का नाम है जिसमें सैयदुल मुरसलीन सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की विलादत मुबारका हुई। उस कबीले के इस नाम की मुख्तलिफ वजूहात बयान की गई हैं। उनमें से एक ये है कि हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के आबाओ अजदाद में से एक बाकमाल हस्ती फहर बिन मालिक हैं। उनका लक़ब कुरैश है और उनकी औलाद कुरैशी या कुरैश कहलाती है। फहर बिन मालिक कुरैश इसलिए कहलाते हैं कि कुरैश एक समुंदरी जानवर का नाम है जो बहुत ही ताकतवर होता है और वो समंदरी जानवरों को खा डालता है। ये जानवर तमाम जानवरों पर हमेशा गालिब ही रहता है, कभी मगलूब नहीं होता। और चूंकि फहर बिन मालिक अपनी शुजाअत और खुदादाद ताकत की बिना पर अरब के तमाम कबाइल पर गालिब थे, इसलिए तमाम अरब वाले उनको कुरैश के लक़ब से पुकारने लगे। कुरैश के बारे में अहादीस। यहाँ कुरैश से मुताल्लिक 3 अहादीस समाअत फरमाइए। नंबर 1, हजरत वासिला बिन अस्का रदियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है। मुस्लिम शरीफ की हदीस है। रसूल करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया
اللہ تعالیٰ نے حضرت اسماعیل علیہ السلام کی اولاد میں سے کنانا کو چن لیا اور کنانا سے قریش کو چن لیا اور قریش میں سے بنو ہاشم کو چن لیا اور بنو ہاشم میں سے مجھے چن لیا۔ نمبر 2، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، بخاری شریف کی حدیث ہے، سید المرسلین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لوگ اس معاملہ حکمرانی میں قریش کے تابع ہیں کہ مسلمان ان کے مسلمانوں کے اور کافر ان کے کافروں کے تابع ہیں۔ نمبر 3، حضرت معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، بخاری شریف کی حدیث ہے، رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، خلافت قریش میں رہے گی جب تک یہ دین کے محافظ رہیں، اور جو کوئی ان سے عداوت رکھے گا اسے اللہ تعالیٰ اوندھے منہ گرائے گا۔ سورہ قریش کی آیت نمبر 3 سے حاصل ہونے والی معلومات۔ اس آیت سے چند باتیں معلوم ہوئیں۔ نمبر 1، کفار بھی شرعی عبادات کے مکلف ہیں کہ ایمان لائیں اور عبادت کریں۔ نمبر 2، کفر کی حالت میں کوئی نیکی صحیح عبادت نہیں، کیونکہ کفار مکہ طواف، حج، عمرہ اور حاجیوں کی خدمت کرتے تھے، مگر انہیں کل عدم قرار دیا گیا۔ نمبر 3، کعبہ معظمہ عظمت و جلال والے رب تعالیٰ کی ذات کا مظہر ہے۔ نمبر 4، اللہ تعالیٰ اگرچہ ہر ادنا و اعلیٰ کا رب ہے، لیکن اس کی ربوبیت کو اس کی اعلیٰ مخلوق کی طرف منسوب کرنا چاہیے، جیسے یوں کہنا چاہیے، اے محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے رب، اے کعبہ معظمہ کے رب۔ لوگوں کو سہولت دینا اور معاشرے میں امن قائم کرنا اسلام کی بنیادی ترجیح اور خصوصیت ہے۔ آیت نمبر 4 میں بھوک کی حالت میں کھانا دیے جانے اور خوف کی حالت میں امن دیے جانے کا ذکر ہے۔ یاد رہے کہ بھوک اور خوف دو ایسی چیزیں ہیں جو معاشرے میں گناہوں اور بدکاریوں کی تعداد میں اضافہ کرنے، جرائم کی شرح بڑھانے، بے امنی اور بدسکونی پھیلانے میں انتہائی اہم اور مرکزی کردار ادا کرتی ہے، جبکہ بھوک کا ختم ہونا اور خوف کا دور ہو جانا معاشرے میں پاکیزہ ماحول اور امن و امان کی فضا قائم کرنے میں بہت بڑے معاون ہیں۔ اسے دوسرے انداز میں یوں سمجھ لیجئے کہ جہاں لوگوں کو سہولیات دی جاتی ہیں اور ان کی ضروریات زندگی پورا کرنے کے خاطر خواہ انتظامات ہوتے ہیں، وہاں گناہوں اور بدکاریوں کی شرح کم ہوگی، اور جہاں امن و امان قائم ہے وہاں جرائم کی تعداد نہ ہونے کے برابر ہوگی اور لوگ پرسکون زندگی بسر کریں گے۔ اگر موجودہ دور میں عالمی سطح پر لوگوں کے حالات کا جائزہ لیا جائے تو یہ چیز واضح ہوگی کہ ان میں زنا، چوری، ڈاکے، لوٹ مار، چھینا جھپٹی، قتل و غارت گری، بے امنی، بدسکونی، بے چینی اور ان کے علاوہ طرح طرح کے جرموں، گناہوں اور خوفوں کے عام ہونے کا بنیادی سبب بھوک ختم کرنے کے قابل قدر ذرائع کا نہ ہونا، زندگی گزارنے کے لیے بنیادی سہولیات سے محروم ہونا اور امن و امان قائم کرنے کے لیے ضروری انتظامات کا نہ ہونا ہے۔ اور دین اسلام کے احکامات اور تعلیمات پر نظر کی جائے تو یہ حقیقت روشن دن سے زیادہ صاف نظر آئے گی۔ لوگوں کی بھوک کو ختم کرنا، انہیں سہولیات فراہم کرنا، پاکیزہ معاشرے کا قیام اور امن قائم کرنا اسلام کی بنیادی ترجیحات اور خصوصیات میں سے ہے۔ جیسے دین اسلام میں مالدار مسلمانوں پر زکوٰۃ فرض کی گئی اور بعض اعمال پر صدقات دینے کا حکم دیا گیا، اور ان کا حقدار ان لوگوں کو ٹھہرایا گیا جو انتہائی ضرورت مند ہیں اور فقیری و مسکینی کی حالت میں زندگی گزار رہے ہیں، تاکہ ان کی ضرورت پوری ہونے اور فقر و مسکینی دور ہونے کا باقاعدہ انتظام ہو۔ اگر آج بھی لوگ دین اسلام کے احکام پر صحیح طریقے سے عمل کرنا شروع کر دیں اور اس کی تعلیمات کو اپنے اوپر نافذ کر لیں تو یہ دنیا میں بھی زندگی کی بنیادی اور ضروری سہولیات پالیں گے، پاکیزہ اور پر امن معاشرے میں زندگی بسر کرنے لگیں گے، اور اللہ تعالیٰ کے فضل سے آخرت میں بھی چین، سکون، راحتوں، نعمتوں اور آسائشوں میں ہمیشہ کے لیے زندگی گزاریں گے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں دین اسلام کے احکام اور اس کی تعلیمات پر صحیح طریقے سے عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ صدق اللہ العظیم۔